कराची में बादल बरसते ही के इलेक्ट्रिक को बहाना मिल गया। शहर के बेशतर इलाकों में बिजली बंद। लोड शेडिंग का दौरानिया 8 से 10 घंटे तक पहुंच गया। लोड शेडिंग पर शहरियों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। सिंध के मुख्तलिफ शहरों में भी बादल जमकर बरसे। मीरपुर खास, ठट्टा, बदीन, जामशोरो, हैदराबाद में बारिश। टंडोवाला यार में भी बादल बरसे। थरपारकर की प्यास भी बादलों ने बुझा दी। बूंदें पड़ते ही सिंध भर में बिजली भी गायब। ऑपोजिशन ने लिखकर एनआरओ मांगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा हिज़्ब इख्तिलाफ FATF कवानीन की मंजूरी से फायदा उठाना चाहती है। कौम के मुस्तरद शुदा छुपाने की कोशिश में लगे हैं। 2 साल तक मुश्किलात और चैलेंजेस का सामना किया। अब हुकूमत का फोकस मईशत की बहाली पर है। हुकूमत का नवाज शरीफ को वापस लाने का ऐलान। शिबली फराज ने कहा नवाज शरीफ बहाना बनाकर बाहर गए, इलाज नहीं कराया। नैब दफ्तर खारजा के जरिए नवाज शरीफ को वापस लाए। शेख रशीद का कहना है मरियम नवाज शहबाज शरीफ को रही हैं। शहबाज शरीफ अपनी लगाता है, मरियम नवाज बिखेर देती हैं। अपोजिशन को एहतसाब के अमल से गुजरना ही होगा। कराची में नया जिला बनाने के ऐलान पर सियासी MQM ने किमाड़ी जिले के खिलाफ सिंध असेंबली में करारदाद जमा करा दी। हाफिज नईमुर रहमान का कहना है किमाड़ी जिला सियासी मकासद के लिए बनाया जा रहा है। शाह महमूद कुरैशी की चीनी हम मनसब वांगजी से मुलाकात। हाथ की बजाय कोहनी में लाई। एक सड़क एक रास्ता मंसूबे को वुसअत देने पर इत्तफाक। अलामिया में कहा गया पाकिस्तान चीन आहनी भाई हैं। चीन हमेशा पाकिस्तान का साथ देगा। वफाकी वज़ीर तालीम 15 सितंबर से स्कूल्स खुलने के लिए पुरुबीद। शफकत महमूद का कहना है 7 सितंबर को इजलास पे फैसला होगा। वज़ारत सेहत स्कूल के लिए तफसीली तरीक़ाकार वज़ा करेगी। फजलुर रहमान के भाई ज़ियाउर रहमान नैब के राडार पर। नैब KP ने डिप्टी कमिश्नर ज़ियाउर रहमान को 25 अगस्त को तलब कर लिया। दरामदी गंदम के इंतजामात मुकम्मल, मगर इजाफी कीमत नया चैलेंज बन गई। मुकम्मल टैक्स छूट के बावजूद दरामदी गंदम सरकारी रेट से 525 रुपए फी मन महंगी होगी। सिंध का वफाकी हुकूमत की दरखास्त पर दरामदी गंदम लेने से इनकार। अमेरिका में सदाती इलेक्शन के लिए तबज गया। जो बाइडन ने बतौर सदाती उम्मीदवार नामजदगी कबूल कर ली। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सर्वे में जो बाइडन को ट्रंप पर 7 पॉइंट्स की बरतरी हासिल है। पाक इंग्लैंड तीसरे टेस्ट का पहला दिन। बैटिंग और बॉलिंग का मुकाबला। पाकिस्तानी बॉलर्स ने 4 इंग्लिश खिलाड़ियों को जल्द पवेलियन भेज दिया। जैक क्रॉली की सेंचुरी ने इंग्लैंड की पोजीशन मुस्तहकम कर दी। इंग्लैंड 250 रन्स के करीब पहुंच गया। अभी आपको बताएं कि वज़ीर रेलवे शेख रशीद रावलपिंडी में तकरीब से खिताब कर रहे हैं। मुझसे रिपोर्ट पूछती रही, हर हफ्ते मैं लाहौर जाता हूँ, हमारा हेडक्वार्टर लाहौर है, कि बताएं क्या बना है, कैसे गया है। अब जाके सारे पैसे इनके मुकम्मल हुए हैं और आप यकीन जाने बहुत मुश्किल काम है। एजुकेशन डिपार्टमेंट से पैसे निकलवाना भी बहुत मुश्किल काम है। कहना बड़ा आसान है, सती साहब यहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो हमारा एक कॉलेज और बन रहे हैं ख़ियाबान सर सैयद में। उसके 4 करोड़ रुपया किसी ने जमा करा दिए हैं। मुझे 4 करोड़ रुपए की ज़रूरत है ताकि मैं उसकी जगह वो पैसे जमा कराऊं और हमारा बहुत चोटी का कॉलेज वो भी बनेगा। और एक दूसरा कॉलेज हमारा रेलवे का ही है, वो अलॉटमेंट हो गई, इन्होंने भी पैसे मांग लिए रेलवे वालों ने। सो 8-10 करोड़ रुपए की ज़रूरत है आपको। इंशाअल्लाह इस साल या अगले साल 2 नए कॉलेज और मिल जाएंगे और वो 20 कनाल पे हैं। एक 20-20 कनाल पे है, एक छोटा है, दूसरा 20 कनाल पे है। और मेरी ख्वाहिश है कि एक साइड पे उस 20 कनाल पे स्कूल बन जाए और वो गरीबाबाद का इलाका है, गरीब लोग हैं। आप सिर्फ एक बात से अंदाज़ा लगाएं कि हम कितने कौमी ज़िम्मेदारी का हमें एहसास है
کہ 74 سال میں سارے کنٹونمنٹ میں ایک سی بی کالج تھا، وہ بھی جو وہاں کنٹرول ہے وہ ہمارا نہیں تھا، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا نہیں ہے. سو 74 سال میں ایک کالج بھی، ایک سکول یہاں ہے وہ بھی میں نے بنایا. وہ جو باہر شفٹ ہوتا ہے، آپ ادھر سے جائیں گے تو وہ بھی لوگ قبضہ کرنے کے لیے آ گئے تھے کہ جی ہمارا بلڈنگ ہے اور یہ. سو اللہ نے ہمت دیتے ہیں. اور آج کے دور میں مجھے کتنی خوشی ہوئی جس دن سی ایس ایس میں ایک رکشہ ڈرائیور، رتے کے رکشہ ڈرائیور کی 2 بیٹیوں نے ٹاپ کیا. پہلے بھی رکشہ ڈرائیور کی بیٹی آئی اور دوسرے نمبر پہ بھی. اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے مجھے کتنی خوشی ہوئی جب انہوں نے کہا کہ ہمارے گھر کے سامنے سکول اور کالج تھا، ہمارا باپ محنت کرنے جاتا تھا، ہم سکول چلی جاتی تھی. اور لاسٹ بات، انگریز نے ڈھوک جو ہے، ڈھوک جسے ہم کہتے ہیں، یہ ہمارے لیبرز کے لیے بنایا تھا کہ ڈینٹر، پینٹر، ویلڈر، مکینک. وہ ڈھوک کھبا، ڈھوک رتا، ڈھوک لائی بخش، ڈھوک نجو، ڈھوک ہسو، یہ ساری ڈھوکوں میں وہ لیبر اکٹھا کرتا تھا. جہاں ڈھوک کا لفظ تھا وہاں میں نے بیٹیوں کا کالج اور سکول بنایا. انگریز سے میں یہی بدلہ تو نہیں کہنا چاہیے کہ انگریز کی جو اسکیم تھی اس کو میں نے اس طرح کاؤنٹر کیا کہ راولپنڈی میں نے مشن بنایا کہ جس جگہ انگریز نے ڈھوک بنائی تھی، ڈھوک بنائی تھی، اس ڈھوک کی جگہ ایک ماؤں کا، بچیوں کا، بہنوں کا، بیٹیوں کا کالج ہو. آج راولپنڈی میں کوئی ڈھوک ایسی نہیں ہے جہاں بیٹیوں کا سکول اور بیٹیوں کا کالج نہیں ہے. اور میں خاص طور پر پرنسپل صاحبہ کا بہت مشکور ہوں. اور خاص طور پر اس کو ہم نے پہلے دن ہی، کیونکہ بعد میں بڑی مشکل ہو جاتی ہے کہ پوسٹ گریجویٹ بناؤ، اور ایجوکیشن کالج سکول بنانے کا میں ایکسپرٹ ہو چکا ہوں، اس لیے میں نے پہلے دن ہی سوچا کہ اس کو پوسٹ گریجویٹ کالج بنایا جائے تاکہ بعد میں کسی چخ میں نہ پڑا جائے. اور انشاءاللہ تعالی کتنے کروڑ کا بن رہا ہے جی اب بلاک وہاں آپ کا؟ 20 کروڑ. جمعے کے دن میں افتتاح کر رہا ہوں. 20 کروڑ کا بلاک ہم بنانے جا رہے ہیں یونیورسٹی میں. اور جب میں نے پہلی فاطمہ جناح یونیورسٹی بنائی، ہر دفعہ میں کہتا ہوں میری لاسٹ بات ہے، تو میں نے استعفیٰ دے دیا تھا کیونکہ لوگ اب کسی کا نام نہیں لینا چاہتے، پیسوں کی بڑی قلت تھی. اس وقت لوگوں کا خیال تھا کہ یہاں اس پلاٹ کو بیچا جائے اور $1 ملین ملیں گے ہمیں. 1 کروڑ روپیہ، شکر ہے میرے پہ کیس نہیں بنا، میں نے اپنی منسٹری سے 1 کروڑ روپیہ دیا. 1 کروڑ روپے سے فاطمہ جناح یونیورسٹی شروع کرائی، اور آج وہ بھی پاکستان کی ٹاپ یونیورسٹی ہے. اور یہ 6 روڈ کی یونیورسٹی جو بنی ہے یہ بھی انشاءاللہ ٹاپ ہوگی. اب وقار النصاب ہی میرے پیچھے پڑ گئے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش کروں گا کہ یہ بھی بن جائے. اور ریلوے والوں سے میں چین کے ساتھ رابطہ کر رہا ہوں کہ بر صغیر کی سب سے بڑی یونیورسٹی جو ہے، ریل یونیورسٹی جو ہے، راولپنڈی میں بنے گی، اور وہ اس سارے ایشیا میں سب سے بڑی یونیورسٹی ہوگی. باہر کے لوگ بھی اس میں آ کے پڑھ سکیں گے، لیکن وہ ریلوے کی ہوگی، اس لیے میں زیادہ اس میں بات نہیں کرنا چاہتا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کوشش کریں گے کہ وقار النصاب کو بھی یونیورسٹی بنا دیں. میں آپ سب کا مشکور ہوں. 2 کالج انشاءاللہ تعالیٰ اور افتتاح کریں گے اس سال یا اگلے سال، کیونکہ ان کے کچھ پیسے دینے ہیں اور پیسوں کا جھگڑا ہے. وہ کورٹ میں سٹے لے آتے ہیں لوگ، تو جس دن سٹے ویکیٹ ہو گیا تو انشاءاللہ 2 کالج اور بنائیں گے. میری یہ بھی خواہش ہے کہ پنڈی کا جو جتنا ٹیچر سٹاف ہے کم از کم پنڈی میں ہی ٹیچ کرے، شام کو اپنے گھر جائے، اپنے خاندان کا خیال رکھے، بچوں کا خیال رکھے. ہماری پنڈی کی بہت ساری لڑکیاں، بچیاں دوسرے شہروں میں پڑھانے جاتی ہیں. وہ بڑا مشکل کام ہے، بسوں میں جاتی ہیں، بسوں میں آتی ہیں.